बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शरीयत और तरीक़त के एक अहम कड़ी, एक जदीद तबतबाइन बुजुर्ग हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक मखरूज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में आपकी सवाने हयात को समझेंगे। आप बहुत ही बड़े आलिम, उस वक्त के इमाम और परहेजगार, तक़वा इख्तियार करने वाले शख्स थे। आपने अपनी पूरी जिंदगी को अल्लाह की राह में, उसके इश्क में अपने आप को फना कर दिया। आपकी तौबा का वाक़या तो बहुत अजीबोगरीब है और कई लोगों के लिए नसीहत भी है, जो दावा तो करते हैं कि हम खुदा से मोहब्बत करते हैं, मगर दावे में दावा है लेकिन झूठ है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह की तौबा फ़कीरों में बड़ी मशहूर गुजरी। आपको एक दिन एक लड़की से इश्क हो गया, तो आप अपने दोस्त को लेकर उससे मिलने चले गए। तो जब आप मिलने के लिए गए तो दोस्त और आप हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह नीचे की तरफ खड़े हो गए, दीवार के पास में, और जिस लड़की से आपको इश्क हुआ था वो लड़की छत पे ऊपर खड़ी हो गई। और पूरी रात आप दोनों एक दूसरे को देखते रहे। वो लड़की हजरत को देखती रही और हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक लड़की को देखते रहे। ये दोनों एक दूसरे को देखते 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 पूरी रात चली गई। एक दूसरे के दीदार में पूरी रात चली गई, हत्ता कि फजर की अजान हो गई। जब फजर की अजान हुई तो हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह को लगा कि ये तो इशा की अजान हो रही है, जबकि वो फजर की अजान हो रही थी। लेकिन जैसी जैसी सूरज चढ़ा, दिन निकला, हजरत को होश आया, समझ में आया। आपको ये बात बहुत बुरी लगी, आपके दिल पे असर करी, आपके होश उड़ गए कि मैं एक लड़की के लिए, एक अपनी नफ्स के ख्वाहिश के लिए उसको देखता रहा पूरी रात, और वो सुबह हो गई, फजर का वक्त हो गया, मेरा इशा की नमाज चली गई, मेरी फजर की नमाज चली गई, मैं खुदा से दूर हो गया कि मैंने अपने नफ्स के लिए अपना वक्त जाया किया। इश्क अल्लाह से दूर रहा, उसकी मोहब्बत से दूर रहा, उसकी इबादत, उसकी तिलावत, उसके जलवों से मैं दूर रहा। आपने उसी वक्त तौबा इस्तग़फ़ार किए। फिर आपको याद आया कि मैं जब इमाम के पीछे नमाज पढ़ता और जरा सा इमाम की अगर किरत में थोड़ा से चूक हो जाती, मैं घबरा जाता कि पता नहीं अल्लाह मेरी ये इबादत कबूल करेगा या नहीं करेगा। लेकिन आज उस खुदा को छोड़कर मैं किसी नफ्स की तलब में रह गया। ये बातें आपको बहुत बुरी लगी। उसी वक्त आपने तौबा किए, उसी वक्त आपने माफी मांगी। उसका रिजल्ट ये रहा, आपकी तौबा का, आपकी माफी का अल्लाह ने रिजल्ट ये दिया कि एक रोज आप खेत में आराम फरमा रहे थे। एक रोज आप खेत में आराम फरमा रहे थे कि आपकी वालिदा आपके पास है, तो क्या देखती है कि एक सांप है जिसने अपने मुंह में एक टहनी को पकड़ा हुआ है, और हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक आराम फरमा रहे हैं, और वो सांप अपने मुंह से झाड़ू, जैसे हवा करते हैं ना, वो टहनी से हवा कर रहा है। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह के चेहरे पे वो हवा कर रहा है ताकि मक्खी और मच्छर हजरत के चेहरे पे ना बैठे। ये विलायत का मकाम है। क्या आप आराम कर रहे हो और हवा देने के लिए जानवर आया होगा, क्या आपको तकलीफ ना हो? कौन सा जानवर है जो काट सकता है?
لیکن یہ سب کب ہو گیا، کیسے ہو گیا؟ کیونکہ آپ نے اپنی نفس کو ختم کر کے، تمام نفسانی خواہشات کو ختم کر کے اس خدا تعالیٰ کے عشق میں اپنے آپ کو فنا کر دیا۔ اللہ نے بھی ان کے درجات کو بلند کیا۔ ایک روز آپ ایک راہب سے ملے اور آپ نے دیکھا کہ وہ بڑا ریاضت کرنے والا اور مجاہد تھا۔ آپ نے اس راہب سے پوچھا، اے راہب، ذرا مجھے یہ تو بتا، خدا تک رسائی کی راہ کون سی ہے؟ راہب نے بتایا، اگر آپ خدا کو جانتے ہو تو اس کی راہ بھی جانتے ہو۔ دیکھو، راہب نے کہا کہ دیکھو، میں تو خدا کو نہیں جانتا، لیکن اس کی یاد میں نے اپنا یہ حال بنا لیا ہے کہ مجھے اپنا ہوش نہیں رہتا۔ حضرت عبداللہ بن مبارک مرغوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، آپ کا قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ خدا کے جو دوست ہوتے ہیں ان کا دل کبھی بھی ساکن نہیں ہو سکتا، یعنی ان کو سکون نہیں مل سکتا۔ آپ فرماتے ہیں سکون اگر مل گیا اور اپنے آپ کو خدا کا دوست کہہ رہا ہے، اس کو سکون مل گیا تو سکون اس پر حرام ہے۔ وہ ہمیشہ بے قرار ہوتا ہے، اس کا دل بے قرار ہوتا ہے اپنے خدا کے لیے، اپنے محبوب کے لیے۔ لیکن اگر اس کو بے قراری نہیں مل رہی ہے اور اس کو سکون اختیار ہو رہا ہے تو پھر وہ حرام ہے، کیونکہ سکون تو ایسے بھی سکون تو ہے اللہ والوں پہ حرام ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک مرغوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دو واقعات میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ ایک تو یہ کہ آپ کو عشق ہو گیا تو آپ کیسے توبہ کر کے اللہ کی راہ میں واپس آ گئے۔ دوسرا یہ کہ راہب کو پوچھے کہ اس کی راہ میں جانے کا طریقہ، اس نے کہا کہ اگر آپ اس کو جانتے ہو تو راستہ بھی تو پتہ ہی ہوگا۔ تو دونوں چیز سے سمجھ کیا ملی پتہ ہے؟ سمجھ ہمیں یہ ملی کہ نفس کی خواہشات کو چھوڑ کر خدا کی یاد میں ہمیں رہنا چاہیے۔ ہمیں سب کچھ چھوڑ کر اس خدا کی عبادت کرنی چاہیے، سب کو بھول کر اس خدا کے ہو جانی چاہیے۔ آپ کا جو قول ہے کہ دل بے قرار رہتا ہے، اگر سمجھو کہ آپ کو کسی چیز کو پانا ہے، کچھ لانا ہے، کچھ آپ کو ضرورت ہے، تو جب تک کہ وہ چیز آپ کو مل نہیں جاتی آپ کا دل بے قرار رہتا ہے کہ وہ مجھے چاہیے، وہ چیز چاہیے۔ آپ ہمیں وقت اس کی طلب میں رہتے ہو۔ بس اسی طریقے سے اللہ والے بھی اس خدا کی یاد میں رہتے ہیں کہ وہ ہمارا ہو جائے، تو کیا کریں گے تو وہ ہمارا ہوگا۔ بس اسی طلب میں رہتے، اسی تڑپ میں رہتے کہ ایک دن تو وہ ہمارا ضرور ہوگا۔ اس کے بدلے میں کیا ملے گا؟ اس کے بدلے میں مجھے نہیں پتا کیا ملتا کیا نہیں ملتا۔ ہاں، مجھے اتنا ضرور پتا ہے کہ اس کے بدلے میں خدا بندے کا ہو جاتا ہے اور بندہ خدا کا ہو جاتا ہے۔ اب اگر آپ کو خدا ہی مل جائے تو مجھے نہیں لگتا اور کسی چیز کی آپ کو تمنا کرنی بھی چاہیے، یا ہوگی بھی، بچے گی بھی۔ جب بندے کا خدا ہو جاتا ہے تو پھر اور کس چیز کی وہ تمنا کرے؟ بس ہمہ وقت اپنے دل کو بے قرار رکھو، کسی کی یاد میں رکھو، اپنے خدا کی یاد میں رکھو، دل میں سوائے خدا کے کسی کو نہ رکھو۔ آج حضرت عبداللہ بن مبارک مرغوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے یہ سمجھ میں آیا کہ خدا ہی سب کچھ ہے، اور اس کے عشق کے لیے، خدا کے عشق کے لیے دنیاوی عشق کو ترک کر دینا چاہیے۔ خدا کی محبت کے لیے دنیا کی تمام چیزوں کو بھول جانا چاہیے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔